बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अबरार रशीद आपकी खिदमत में हाजिर है और आपसे दरख्वास्त है कि अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, जो बेल आइकन है उसको ज़रूर प्रेस कीजिएगा। आपका शुक्रिया। ये अफ़गानिस्तान फ़रार का क्या मामला है? जजों की औलाद और अहले खाना अब किस साजिश के हवाले से उनके ख़िलाफ़ या उन तहकीकात हो रही हैं या ख़बरें गर्दिश कर रही हैं, ये क्या मामला है? और कौन कौन मुल्क में बगावत की साजिश में बराह रास्त या बिल वास्ता तौर पर मुलविस था, ये बातें अब खुल कर सामने आ रही हैं। साथ ही साथ इमरान खान के हवाले से राना सनाउल्लाह ने एक बड़ा इम्पॉर्टेंट ऐलान किया है। लेकिन आगाज़ करेंगे कि किसी भी मुल्क की इससे बड़ी बदकिस्मती क्या हो सकती है कि उस मुल्क की आला तरीन अदलिया के आला तरीन सीनियर तरीन जज साहिबान के अहले खाना पर उस मुल्क की फ़ौज के ख़िलाफ़ बगावत के यानी बगावत की साजिश करने के इल्ज़ामात लगें या उसमें बिल वास्ता तौर पर मुलविस होने के इल्ज़ामात लगें, गैर आइनी गैर कानूनी हथकंडे इस्तेमाल करने के इल्ज़ामात लगें और उस मुल्क के ख़िलाफ़ उसी मुल्क की एक बड़ी सियासी जमात दीगर ममालिक के कुछ ऐसे कांग्रेसमैन, सेनेटर्स और जिसे हम कहते हैं कि अवामी नुमाइंदगान की मदद हासिल करे, जो कि जिनकी पाकिस्तान दुश्मनी किसी से ढकी छुपी नहीं है। ये जो 66 सेनेटर्स की बात हम सुनते हैं जिन्होंने अमरीकी वज़ीर ख़ारजा को पाकिस्तान पर दबाव डालने के लिए ख़त लिखा, उनमें बेशतर जो हैं तकरीबन 60 के करीब ऐसे हैं जो प्रो इसराइल हैं, प्रो इंडिया हैं, एंटी पाकिस्तान और एंटी चाइना हैं। और बात समझ में भी आती है, लेकिन क्या ऐसे अनासिर एलिमेंट्स के ख़िलाफ़ भरपूर कार्रवाई की जाएगी ताकि वंस एंड फॉर ऑल इस तरह की साजिशों को रोका जा सके। गुज़श्ता रोज़ कोयटा में कमांड एंड स्टाफ कॉलेज के ऑफिसर्स की एक तकरीब से खिताब करते हुए वाज़े तौर पर आर्मी चीफ ने कहा कि बैरूनी अनासर की हिमायत, सहूलतकारी, उकसाने पर पाकिस्तान के अंदर ऐसे अनासर मौजूद हैं। उनका इशारा वाज़े तौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान की जानब था, जिन्होंने उनके साथ मिलकर पाक फौज के अंदर बगावत करने की कोशिश की 9 मई को। और ये बगावत क्या थी कि आप खुद समझ सकते हैं, इसकी संगीनी को आप समझ सकते हैं कि जब किसी मुल्क में एटमी ताकत हो, जो मुल्क उसकी फ़ौज में खुदा न खास्ता बगावत हो जाए तो फिर उस मुल्क पर नेटो की फोर्सेस, अमेरिकन फोर्सेस और अक़वाम मुत्तहिदा के मातहत जो फोर्सेस हैं वो उस मुल्क में इंतज़ाम संभालने की तैयारी रखती हैं। ये प्लान उनके पास हमेशा रहता है, इसको प्लान ए कहें या प्लान बी कहें, लेकिन अल्लाह से दुआ है कि ऐसा मौका कभी ना आए। पाकिस्तान में वैसे भी आज दिन तक फ़ौज में बगावत की साजिश या कोशिश कभी कामयाब नहीं हो सकी, ना आइंदा कभी होगी। अब आते हैं जनाब, अफ़गानिस्तान फ़रार कौन कौन हुआ है और इसमें सहूलतकार कौन है। अब तक की जो इतलात हैं हमारे पास, जो मुसद्दक़ा इतलात हैं, उनके मुताबिक जुल्फ़ी बुखारी अफ़गानिस्तान के रास्ते बरतानिया चले गए हैं, जब से वो खामोश हैं। इसके अलावा गुज़श्ता रोज़ इमरान रियाज खान जो एंकर हैं, यूट्यूबर हैं, उनके वकील ने लाहौर हाई कोर्ट में ये बयान दिया कि वो अफ़गानिस्तान पहुँच गए हैं। उनको अफ़गानिस्तान किसने पहुँचाया? अब इस तरह की खबरें भी हैं कि मुराद सईद भी शायद अफ़गानिस्तान फ़रार हो चुके हैं, लेकिन इस खबर की तस्दीक नहीं हो सकी। लेकिन ये सोचने की बात है कि बॉर्डर पर इतनी सख्ती है और वहाँ पर आर्म फोर्सेस हैं हमारे, बहुत ज़्यादा उसकी बॉर्डर की मैनिंग की जाती है, लेकिन इसके बावजूद ये लोग किस तरह ईरान या अफ़गानिस्तान फ़रार हो रहे हैं? इनके सहूलतकार कौन हैं? इनको कब पकड़ा जाएगा? कब आवाम को बताया जाएगा कि मुल्क में मतलूब तरीन अशख़ास या शख्सियात जो हैं मुल्क से आहिस्ता आहिस्ता बरास्ता अफ़गानिस्तान या ईरान फ़रार हो रही हैं? दूसरी तरफ बात करते हैं कि जनाब अब आला तरीन अदलिया के आला तरीन या सीनियर तरीन जज साहिबान के अहले खाना, उनकी औलाद, उनके बारे में जब तहकीकात या तफ्तीश शुरू हुई तो आप खुद बेहतर समझते हैं कि क्या सूरत हाल हुई। ऑडियो
لیکس یا آڈیو ٹیپس پر بننے والے کمیشن کو کام کرنے سے روک دیا گیا۔ اس حوالے سے سابق چیف جسٹس ثاقب نثار، میرے منہ سے سابق نثار نکل رہا تھا، ویسے ہیں تو وہ سابق نثار ہی، ان کے صاحبزادے نجم ثاقب نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں ایک درخواست دی ہے کہ جو پارلیمانی کمیٹی بنائی گئی ہے اس کو ان کے خلاف وہ جو ٹیپ ہے جس میں وہ پیسوں کی بات کر رہے ہیں کہ 1.5 کروڑ اور یہ وہ لا کے دے دو، فوراً ابو سے جا کر مل لو، اس حوالے سے انہوں نے کہا ہے کہ پارلیمانی کمیٹی کو کام کرنے سے روک دیا جائے۔ اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج جسٹس بابر ستار نے ایک تو حکومت سے پوچھا ہے کہ یہ آڈیو ٹیپس ریکارڈ کون کر رہا ہے، یہ آڈیو ریکارڈ کون کر رہا ہے، یہ ہمیں بتایا جائے۔ اور دوسرا انہوں نے پارلیمانی کمیٹی کو کام کرنے سے روک دیا۔ یہ پارلیمان کے دائرہ اختیار میں براہ راست مداخلت ہے۔ اس سے پہلے جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس جسٹس اطہر من اللہ تھے وہ اس طرح کی کوئی کارروائی کرنے سے گریز کرتے تھے۔ وہ کہتے تھے کہ پارلیمان آزاد، انڈیپینڈنٹ، خود مختار ادارہ ہے اور کوئی بھی عدالت اس کے کام میں مداخلت نہیں کر سکتی۔ لیکن آج بابر ستار نے اس پارلیمانی کمیٹی کو کام کرنے سے روک دیا جس نے انکوائری کرنی تھی نجم ثاقب کے خلاف اور دیگر آڈیو ٹیپس کے خلاف، جو کہ پارلیمانی کمیٹی جو ہے اسپیکر قومی اسمبلی راجہ پرویز اشرف نے بنائی تھی۔ اب بات یہ ہے کہ 9 مئی کو بغاوت جو ہے وہ آپ کو پتہ ہے کہ ایک چھوٹا لفظ نہیں ہے، میوٹنی ود ان دی آرمی، یہ کرنے کی کوشش کی گئی۔ اب اطلاعات یہ ہیں کہ میاں والی ایئر بیس پر جو تقریباً 70 سے 80 لڑاکا طیارے کھڑے تھے ان کو جلانے، ان کو تباہ کرنے کی ایک سازش تھی تاکہ اس ایئر بیس کو نیوٹرلائز کیا جا سکے۔ اگر ایسا ہوتا تو براہ راست اس کا فائدہ کس کو پہنچنا تھا؟ یقیناً ہمارے دشمنوں کو۔ سب سے پہلا دشمن جسے ہم سمجھتے ہیں وہ ہے بھارت۔ اگر ہمارے خدا نخواستہ 80 جہازوں کو یا 20، 25، 30 جہازوں کو اس طرح تباہ کر دیا جاتا تو یہ پاکستان کی سالمیت کے اوپر براہ راست ایک حملہ کرنے کی کوشش کی گئی۔ تو کیا ان حملہ آوروں کو سزا دی جائے گی؟ کیا ان کے خلاف ملٹری کورٹس یا آرمی ایکٹ کے تحت کارروائی کی جائے گی؟ جی ہاں، رانا ثناءاللہ نے گزشتہ رات ایک ٹیلی ویژن انٹرویو میں واضح طور پر یہ اعلان کر دیا ہے کہ جناب عمران خان کے خلاف اس تمام سازش، بغاوت، آرمی تنصیبات، ملٹری تنصیبات پر حملے کی منصوبہ بندی کرنے کے ثبوت موجود ہیں، وہ اس کے ماسٹر مائنڈ ہیں اور ان کے خلاف ملٹری کورٹس میں مقدمات چلائے جائیں گے۔ لیکن ایسا تب تک ممکن نہیں جب تک کہ اعلیٰ عدلیہ میں ان تمام قوتوں کو نیوٹرلائز نہ کر دیا جائے جن کے اپنے اہل خانہ اس سازش میں بالواسطہ یا بلا واسطہ طور پر ملوث ہیں، ورنہ اسی طرح ضمانتیں دی جاتی رہیں گی، اسی طرح رہائیاں ہوتی جائیں گی، اسی طرح طاقتور قانون کی زد سے بچتے رہیں گے اور کمزور ہماتر جو ہیں وہ قانون کی زد میں آ کر سزائیں پاتے رہیں گے۔ فی الحال اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت۔ خدا حافظ۔